अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। डॉक्टर ताहिर प्रोग्राम हालात हाजरा में आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मैं आज बात करूंगा इमरान खान के 10 साला मंसूबा के बारे में। गुज़श्ता दिनों हामिद मीर और आसमा शराजी ने यह इंकशाफ किया कि इमरान खान को इक़्तिदार से अलग करने की असल वजह उसका 10 साला मंसूबा था। नाजरीन, जब मैंने अपने इस यूट्यूब चैनल का आगाज़ किया तो उस वक्त जो माजी की अपोजिशन थी वो इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद की तैयारी कर रही थी। अभी तहरीक अदम एतमाद पेश नहीं की थी। तो मैंने उस वक्त अपनी जो पहली वीडियो मैंने रिकॉर्ड की अपने इस यूट्यूब चैनल के लिए, तो मैंने उसमें इस चीज़ का ज़िक्र किया था कि असल में ये जो अपोजिशन इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाने की तैयारी कर रही है और उसको इक़्तिदार से अलग करना चाह रही है, तो उसके पीछे असल कहानी क्या है? उसके पीछे असल कहानी ये नहीं कि अपोजिशन इस वजह से परेशान है कि मुल्क में महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है, मुल्क में बेरोज़गारी ज़्यादा हो गई है, पाकिस्तान की फ़ॉरेन पॉलिसी नाकाम हो गई है, मुल्क के अंदर जो बद इंतज़ामी है, सियासी अदम इस्तेहकाम है। ये वजूहात नहीं थी अपोजिशन की तहरीक अदम एतमाद लाने की और इमरान खान को इक़्तिदार से अलग करने की। और दूसरी तरफ इमरान खान जो उसके लिए रेजिस्ट कर रहे थे, यानी इंतहा से ज़्यादा उन्होंने रेजिस्ट किया कि किसी तरीके से वो अपने इक़्तिदार को बचा सकें, वो उन्होंने इसके लिए डिप्टी स्पीकर को इस्तेमाल किया, कौमी असम्बली के स्पीकर को इस्तेमाल किया, सदर को इस्तेमाल किया, यानी कि हर वो तरीक़ाकार जो गैर आइनी और गैर कानूनी तरीक़ाकार था और जिसका मकसद किसी न किसी तरीके से इमरान खान का ये था कि वो अपने इक़्तिदार को मई जून 2022 तक एटलीस्ट कायम रखे। इतना रेजिस्टेंस क्यों थी उसकी इमरान खान की? तो ये जो अपोजिशन का इतनी शिद्दत के साथ सारी जमातों को इकट्ठा करके इमरान खान को इक़्तिदार से अलग करना और इमरान खान का इतना रेजिस्ट करना और जो उस मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी उसका न्यूट्रल होना, ये इसके पीछे क्या वजूहात थी? तो मैंने अपनी जो पहली वीडियो थी मैंने उसमें इस चीज़ का जिक्र किया था जो अब आसमा शराजी और हामिद मीर जिसका जिक्र कर रहे हैं। मैंने ये बात बताई थी कि असल वजह यह है कि इमरान खान का 10 साला मंसूबा, इमरान खान का 10 साला मंसूबा क्या था? वो ये था कि इमरान खान किसी न किसी तरीके से ये चाह रहा था कि उसको कम से कम ये मई जून 2022 तक उसको टाइम मिल जाए और वो इस दौरान नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की अपॉइंटमेंट कर दे, उसका ऐलान कर दे। और उसके लिए लाजमी बात है कि जनरल फैज़ हमीद को नया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अपॉइंट कर दे। उसके बाद फिर वो इलेक्शन का ऐलान करे और इलेक्शन में इमरान खान को फिर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ज़रिए और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के वोट के ज़रिए फिर एक रिगिंग की जाए और जिसके ज़रिए इमरान खान को कौमी असम्बली के अंदर और जो पाकिस्तान की प्रोविंशियल असम्बलीज़ हैं, चारों सूबाई असम्बलियाँ, उनमें 2/3 मेजॉरिटी दिलवाई जाए। तो 2/3 मेजॉरिटी मिलने के बाद फिर इमरान खान अपनी मर्जी की कानून साजी पाकिस्तान में कर सके, उस 18th अमेंडमेंट को ख़त्म कर सके। उसके अलावा जो सबसे ख़तरनाक जो दूसरी बात थी कि जो पाकिस्तान की जो अपोजिशन है उसको अदालतों के ज़रिए डिस्क्वालीफाई करवा सके, नाअहल करवा सके, अपनी मर्ज़ी के नैब कोर्ट्स की जो जजेस अपॉइंट करने थे वो अपनी मर्ज़ी के जजेस अपॉइंट कर सके। उसके बाद फिर इनके मुकदमात बड़ी तेज़ी के साथ उनकी समाअत जो है जो नैब कोर्ट में हो और उनको सज़ाएँ दिलवाई जाएँ और इनके लिए जो सियासत के दरवाजे हैं वो एटलीस्ट अगले 10 साल के लिए बंद कर दिए जाएँ। तो असल में ये एक सिविल मार्शल लॉ की पॉलिसी थी इमरान खान की जनरल फैज़ हमीद की हेल्प के साथ, उसकी मदद के साथ। तो ये असल में एक 10 साला मंसूबा था जिसके ऊपर इमरान खान अपने आप को आने वाले वक्त में अपने इक़्तिदार को देख रहा था।
اور جنرل فیض حمید بھی اپنی پوزیشن کو کم از کم 2 ٹرم کے لیے اس کو تھا کہ مجھے اگلی 2 ٹرم جو 6 سال جو ہوں گے وہ تو مجھے کم از کم ضرور اس میں ملیں گے. تو اس میں اصل یہ جو جتنی یہ سارا کھیل جو کھیلا گیا اس میں بالکل یہ بات نہیں تھی، بلکہ یہ ملک کے اندر مہنگائی ہونا اور بے روزگاری اور پاکستان کی فورن پالیسی، بلکہ یہ چیزیں تو اپوزیشن دیکھ رہی تھی کہ ان وجوہات کی وجہ سے عمران خان عوام میں بڑی تیزی کے ساتھ غیر مقبول ہو رہا ہے، وہ اپنی حمایت عوام کے اندر کھو رہا ہے. تو اس لیے یہ چیزیں تو بلیسنگ تھی اپوزیشن کے لیے کہ وہ کسی طریقے سے سال کا جو 1.5 سال کا عرصہ تھا وہ اور گزارتے اور اس کے بعد پھر جنرل الیکشن میں جاتے، اور اگر پاکستان میں فری اور فیئر الیکشن ہوتے تو ڈیفینیٹلی عمران خان کا آپ کو کہیں بھی وہ آپ کا اس کا وجود نظر نہ آتا سیاسی طور پر. لیکن چونکہ یہ خطرہ جب سامنے آیا کہ عمران خان اپنا 10 سالہ منصوبے پر عمل پیرا ہے اور وہ اس کے لیے جنرل فیض حمید جو ہے اس کا ایک بڑا پارٹنر ہوگا، تو اس وجہ سے اپوزیشن کو یہ کڑوی گولی جو ہے یہ نگلنا پڑی. اور میاں نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان جیسے لوگ کہ جو فوری الیکشن چاہتے تھے وہ بھی اس چیز سے پھر وہ پیچھے ہٹے کہ نہیں، ہمیں یہ اس چیز کو وقت کو عمران خان کو الگ کرنا چاہیے. تو جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ تھی، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی یہ بات تھی، کیونکہ صرف ایک جنرل ہی تو نہیں ہے نا جنرل فیض حمید ملٹری میں، جو باقی جو 4-5 نام تھے جو سینئر موسٹ تھے، ایون جنرل فیض حمید سے سینئر تھے، وہ بھی ان کے اندر بھی بڑی بے چینی پائی جاتی تھی کہ ان کا رائٹ جو ہے کہ وہ ختم ہو رہا ہے اور جنرل فیض حمید کو آگے ڈیفینیٹلی وہ چیف آف آرمی اسٹاف مقرر کیا جا رہا ہے. تو اس لیے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ تھی اس کو بھی وقتی طور پر اس کو بھی نیوٹرل ہونا پڑا، اس کو بھی غیر جانبدار ہونا پڑا، اور جو متحدہ اپوزیشن تھی پھر انہوں نے اپنی بھرپور کوشش کے ذریعے اس تحریک عدم اعتماد کو کامیاب کروایا گیا اور جتنی باقی جماعتیں تھیں ان کو بھی اکٹھا کیا گیا. تو اصل وہ جو چیز جو بات آج حامد میر اور عاصمہ شیرازی کر رہے ہیں، تو میں نے یہ بات اپنی پہلی اس وقت تیاری ہو رہی تھی تحریک عدم اعتماد کی، تو میں نے اپنی ویڈیو میں یہ بات عمران خان کے 10 سالہ منصوبہ کے بارے میں ذکر کیا تھا. اور اب اصل عمران خان کو جو پریشانی ہے یا مسئلہ ہے وہ یہی ہے کہ وہ اس کا یہ جو منصوبہ تھا یہ ناکام ہو گیا، اور ناکامی جو اس کی تھی وہ زیادہ ریزن بنی اکتوبر 2021 میں DGISI کی اپوائنٹمنٹ کا جو ایشو بنا، اس کی وجہ سے پھر ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان اختلافات پیدا ہوئے. اور اب میں ایک آپ بات بتاؤں کہ اب اس وقت جو ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان اس قدر اختلافات پیدا ہو چکے ہیں کہ عمران خان میں یہ بات یہ پریڈکشنز ہوتی ہیں یا آپ کا انیلسس ہوتا ہے اس کے بارے میں، لیکن میں یہ بات آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ عمران خان مجھے اب جیسے وہ 10 سالہ منصوبہ تھا اقتدار میں رہنے کا عمران خان کا، اب مجھے عمران خان اگلے 10 سال تک پاکستان میں اقتدار میں نظر نہیں آ رہا. باقی فیصلہ وقت اور حالات کریں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.